बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हवाले इस्लामाबाद के साथ मैं हूं जावेद इकबाल भट्ट। नाज़रीन, पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से जो ऑपरेशन लॉन्च किया गया है, उसकी कामयाबी के लिए अवाम अपना क्या किरदार अदा कर सकते हैं, पाकिस्तान में मिली यकजहती क्यों ज़रूरी है और किस तरह हम पाकिस्तान में अमन इस्तेहकाम लाने के लिए और सिक्योरिटी फोर्सेस के हौसले बुलंद करने के लिए, उनके हौसले को बढ़ाने के लिए अपना क्या मस्बत रोल अदा कर सकते हैं। हमारे साथ रहिएगा, हम इस हवाले से आवाम के पास जाएंगे, अवामी तासरात लेंगे। जी नाज़रीन, बिल्कुल जैसा कि मुल्क में हालिया दहशत गर्दी है, उसमें हमारा आज का टॉपिक भी यही है कि जो आम शहरी हैं पाकिस्तान में बसने वाले, वो अपने जो सिक्योरिटी फोर्सेस है उनका जो मोराल बुलंद करने के लिए या उनके हौसले बुलंद करने के लिए अपना क्या मस्बत रोल अदा कर सकते हैं। इसी हवाले से हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, इनसे हम बात करेंगे। अच्छा सर जी, अपना तारुफ करिएगा पहले। अख्तर अब्बासी, जनरल सेक्रेटरी हूँ मैं ये अपारा ट्रेडर्स वेलफेयर एसोसिएशन का। अच्छा सर जी, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से जो मुल्क में हालिया दहशत गर्दी है, नहाते मासूम शहरी भी हम उसमें देख रहे हैं शहीद हो रहे हैं। हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जो जवान हैं इस मुल्क की हिफाजत के लिए अगर रोज़मर्रा की बात की जाए तो तकरीबन हम देख रहे हैं कि रोज़ाना ही जो बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ की जा रही हैं दहशत गर्दों की जानिब से। इस हवाले से आप क्या समझते हैं कि आम शहरी क्या रोल अदा करता है? जी बिल्कुल, इसमें एक तो मैं पुरज़ोर मजम्मत करता हूँ ये जो दहशत गर्दाना कार्रवाई अरसा दराज से पाकिस्तान के अंदर, और ख़राज तहसीन पेश करूँगा अपनी अफवाज, बहादुर अफवाज को, अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को, पुलिस को, आम शहरियों को जो इस मुल्क की बका के लिए, इस मुल्क की सालमियत के लिए कुर्बानियाँ देने से गुरेज़ नहीं कर रहे हैं और कुर्बानियों के बाद उनके हौसले मज़ीद बुलंद होते हैं। यकीनन हमें अपनी बहादुर अफवाज पर फ़ख्र भी है और मैं एक आम शहरी की हैसियत से ये चीज़ एक पैगाम भी देना चाहूँगा कि सोशल मीडिया पर भी और जहाँ जो हमारा हल्का अहबाब है, हमें हर जगह पर अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस की भरपूर हमायत करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग जब हमायत करेंगे उनके लिए उनके हौसले बुलंद होंगे और वो हमारे मुल्क की सरहदों की भी, मुल्क के अंदर जो ये दहशत गर्द कार्रवाइयाँ हैं इनके ख़िलाफ़ वो बेहतर अंदाज से लड़ते हैं। यकीनन मैं समझता हूँ कि ये हमारे ईमान का हिस्सा होना चाहिए कि अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के पीछे एक मुखलिस शहरी की तरह, एक मुखलिस पाकिस्तानी की तरह खड़ा होना चाहिए। अगर हम आज यहाँ खड़े नहीं होंगे तो यकीनन उनके हौसले भी पस्त होंगे। और फिर एक हमारे पास मिसाल है कि जिन मुल्कों की अफवाज मजबूत नहीं होती, यहाँ ये रिसेंटली ये UAE का एक बड़ी एग्जांपल है कि जहाँ अफवाज, बहादुर अफवाज नहीं होती, वहाँ मईशत भी तबाह हो जाती है और मुल्क भी तबाह हो जाते हैं। इसलिए मैं हर शख्स से ये अपील भी करूँगा और सजेशन भी है कि सोशल मीडिया एक भरपूर हमारा प्लेटफॉर्म है कि हमें वहाँ हर रोज़ जहाँ हम और पोस्टें करते हैं अपनी बहादुर अफवाज के लिए ज़रूर पोस्टें करनी चाहिए और अपने हल्का अहबाब में भी इस चीज़ को उजागर करना चाहिए कि अफवाज के, बहादुर अफवाज के बगैर पाकिस्तान मुकम्मल नहीं हो सकता। अच्छा, आप जिस तरह कह रहे हैं कि ये ज़ाहिर है हमारे ईमान का भी तकाज़ा है कि अपनी जो हमारे मुल्क की सरहदों के जो मुहाफ़िज़ हैं हमें उनकी इज़्ज़त भी देनी चाहिए, उनको तकरीम भी करनी चाहिए। लेकिन अभी हम हालिया दिनों में देख रहे हैं एक मनफी प्रोपोगंडा कुछ सियासी मजहबी जमातें हैं वो भी कर रही हैं, इसके अलावा कुछ जो लोग इस मुल्क के मुखालिफ हैं वो भी कर रहे हैं। तो उस हवाले से हम कैसे काउंटर कर सकते हैं? जी बिल्कुल, ये आपने दुरुस्त फरमाया। ये अरसा दराज से, ये आजकल नहीं बल्कि मैं समझता हूँ कि हमेशा से ये चीज़ें हमारे मुल्क के ख़िलाफ़, जो ज़ाहिर है दुश्मन जो बाहर बैठा है, कुछ चीज़ें वो ये नहीं कि सरहदों पर आकर ही अटैक करते हैं, वो इसी तरह के लोग इस्तेमाल करके जो मुल्क के अंदर हमारे बैठे हुए सियासी जमातें हैं, मजहबी अनासर हैं, उन्हें ही हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करके इस मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुँचाते हैं। ये भी जदीद जंग का एक तरीका है कि आप सोशल मीडिया के ज़रिए अपनी अफवाज को कमज़ोर करते हैं। तो वहीं मैंने ये जो अभी आपसे पहले बात की, मैं दोबारा यही कहूँगा कि उस चीज़ को बिल्कुल ख़त्म करने के लिए हम यही कर सकते हैं कि सोशल मीडिया जो हमारा है, जहाँ हमारे हल्का अहबाब, दोस्त अहबाब हैं, जहाँ मीटिंग्स होती हैं छोटी हमारे कारोबारी लोगों की, वहाँ में ज़रूर इस चीज़ को प्रमोट करना चाहिए अपनी बहादुर अफवाज को। तो मैं समझता हूँ कि इसके बगैर मुल्क नामुकम्मल है। अफवाज, बहादुर अफवाज हमारी होंगी तो ये मुल्क कायम दायम रहेगा, नहीं तो बहुत सारी एग्जांपल्स हैं कि जहाँ अफवाज नहीं होती वो मुल्क उनके निशान मिट जाते हैं नक्शे से। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। जी नाज़रीन, जैसा कि इन शहरी के मुताबिक जिन मुल्कों की फ़ौजें कमज़ोर होती हैं वो उन मुल्कों का नाम जो है ना दुनिया से मिट जाता है। इसीलिए बहैसियत मुसलमान भी हमारे दीन का तकाज़ा भी यही है और हमारे ये फ़र्ज़ में शामिल है कि हम अपनी जो मुसल्लह अफ़वाज है, जो हमारे सरहदों के मुहाफ़िज़ हैं, उनकी इज़्ज़त व तकरीम करें और जो उनके ख़िलाफ़ मनफी प्रोपोगंडा है उसको काउंटर करें। हमारे साथ रहिएगा, इस पर मज़ीद लोगों की आरा लेते हैं। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में हमारे साथ एक सहाफ़ी दोस्त हैं
ان سے ہم بات کریں گے. اچھا ظریف بھائی یہ بتائیں کہ ابھی جو حالیہ آپریشن چل رہا ہے اور ملک میں حالیہ دہشت گردی ہے, اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اور اپنی افواج کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے جو عام شہری ہیں وہ کیسے رول اپنا ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے عام شہریوں کے لیے یہ ہے کہ جہاں ہماری مسلح افواج جو ہیں وہ دشمن کے خلاف نہ صرف بارڈر پر سر پیکار ہیں بلکہ ہمارے ملک کے اندر ہمیں اندرونی طور پر ہی دشمنوں کی سازشوں کا سامنا ہے, تو ہمیں متحد ہونا ہوگا آپس میں, اور ہر پاکستانی کو پاکستان کے بارے میں سب سے پہلے سوچنا ہوگا. ہم سب جو ہیں وہ سندھی, پنجابی, پٹھان, بلوچ بعد میں ہیں, پہلے ہم سب پاکستانی ہیں. تو پاکستان جو ہے وہ دائرہ ہمارا ہے, ہمیں یونٹی کی بڑی ضرورت ہے اس وقت. اچھا آپ وہی بات کر رہے ہیں کہ قومی یکجہتی کی. اچھا دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں ایک سوشل میڈیا پہ ایک منفی پروپیگنڈا چل رہا ہے ہماری افواج کے خلاف, اس کو ہم کیسے کاؤنٹر کر سکتے ہیں شہری جو عام شہری ہیں؟ دیکھیے سوشل میڈیا پر جو نگیٹو باتیں آتی ہیں ظاہر ہے آپ اس کو جو ہیں وہ شیئرز نہ کریں, لائک نہ کریں, فالو نہ کریں. جتنا آپ سوشل میڈیا تو ایسی چیز ہے اگر ایک جانب سے ہو رہا ہے تو اگر آپ اس کو لائک کریں گے, ایون کہ اگر کسی فورم پہ ڈس لائک بھی آپ کرتے ہیں, کمنٹ دیتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں تو وہ چیز وائرل ہو جاتی ہے. تو یہ ایسی چیزوں کو بالکل آپ اوائڈ کریں اور کوشش کریں کہ ظاہر ہے پاکستان تو ہم سب کا ہے, اور ریاست پاکستان کے جو مثبت امیج ہے ہر شہری کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی ریاست کا امیج جو ہے وہ کرے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں کہتا ہوں کہ ہم سب کی ذمہ داری ہے, میری بھی, آپ کی بھی, ملٹری کی بھی, ہر شخص کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس ملک کی خدمت کرے. پاکستان ہے تو ہم سب ہیں, اگر پاکستان نہیں ہوگا تو کچھ بھی نہیں ہوگا. بہت شکریہ جی, تھینک یو. جی ناظرین, جیسا کہ میرے دوست کا کہنا تھا کہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں, ہمارے ساتھ ایک اور شہری ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. سر جی نام بتائیے گا. جانشیر خان جی. اچھا جانشیر بھائی یہ بتائیں کہ ابھی جو ملک میں حالیہ دہشت گردی چل رہی ہے اس میں جو عام شہری ہیں وہ اپنا کیسے مثبت رول ادا کر سکتے ہیں اب مسلح افواج کے حوصلے بلند کرنے کے لیے؟ دیکھیں ہم تو ہر ٹائم پہ جونسن اپنی مسلح فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے اس میں جتنی بھی ہماری آؤٹس آف کنٹری سے جتنی بھی ٹیررسٹ اٹیکس ہوئے ہیں اس میں ہمارے افواج پاکستان نے اہم کردار رول کیا. اس میں بہت سے ہمارے جون سے ہیں وہ مختلف رینک سے جون سے ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں اس میں. تو اس میں یہ ہے کہ ہمیں ہر اس میں جون سا ان کی سپورٹ بھی کرنے چاہیے اور ان کے ساتھ بھی کھڑے ہیں ہم اس میں. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ ہمارے جون سے انٹرنلی اور ایکسٹرنلی کیا فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے وہ ہمارے جون سے یہ ملک دشمن عناصر ہیں یہ انٹر ہوتے ہیں. اب جس طرح فور سپوز ہمارا بارڈر جون سا ہے وہ بلوچستان کے ساتھ بلوچستان کے ساتھ افغانستان کا ہے, وہ ساتھ وہ ہوتا ہے. اس کے لیے کیا اسٹریٹجی اپنانی چاہیے تاکہ وہاں پہ فل گارڈن آف کر کے, اور جو ہمارے یہاں پہ افغان بھائی ہیں یا جو ان سے جو لیگلی ہیں وہ تو ویل اینڈ گڈ, موسٹ ویلکم. جو ان سے ان لیگل ہے ان کو اپنے گھر واپس بھیجنا چاہیے اس میں, جو بہت ٹائم سے جو یہاں پہ وہ اچھا آپ والی بات کہ جس طرح اگر ماضی کی بات کی جائے اسی سال کی, اس سال بھی ہم دیکھتے ہیں کہ 2 دفعہ توسیع کی گئی کہ باعزت طریقے سے یہ لوگ یہاں سے انخلا کر جائیں, اپنے ملک واپس جائیں, لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ کئی لوگ ابھی تک پاکستان میں مقیم ہیں اور جو ان کے تانے بانے ہیں دہشت گردوں کے, ان کے ساتھ بھی ہیں, افغانستان کے ساتھ بھی ہیں براہ راست. ابھی لاسٹ الٹیمیٹم دیا ہوا وزارت داخلہ نے کہ ان لوگوں کو مکمل طور پہ باعزت طریقے سے پاکستان کو چھوڑ جائیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں عام شہری کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی عام شہری کو تو میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں اس میں 2 چیزیں اس پہ جو ان سے لیگلی فارمیلٹیز پورے کر کے آ رہے ہیں انہیں تو موسٹ ویلکم ہے. جہاں پورے ورلڈ وائڈ جیسے نظام چل رہا ہے ویسے بھی ان کا یہاں پہ بھی وہی وہ ہونا چاہیے. اور سیکنڈلی جو ان سے انلیگلی آ رہے ہیں, جو انلیگلی یہاں پہ کافی ٹائم سے رہ رہے ہیں, ان کو واپس بھیجنا چاہیے. کیونکہ وہ اب جتنے بھی آپ کی رپورٹس آتی ہیں, جتنے بھی اٹیکس ہوتے ہیں جو انٹرنلی ہوتے ہیں, سنیچنگ کے سیکٹر, تو اس میں یہ اس طرح کی ان کا نام آتا ہے کہ وہ اس میں ملوث. اور اب اکراس دا والا اب ریسنٹلی جو سے اسلام آباد میں امام بارگاہ میں ہوا ہے اس میں بھی ان کا وہ نام آ رہا تھا. تو اس وجہ سے یہ جی تو اس وجہ سے کہ یہ اب دیکھنا پڑے گا اس میں, اور ان کو واپس بھیجنا پڑے گا ہر صورت. اچھا یہ بتائیں کہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سوشل میڈیا پہ منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور کچھ دینی مذہبی جماعتیں ہیں وہ بھی اب وہ اسی کاؤنٹر پہ چل پڑی ہیں کہ وہ بھی منفی پروپیگنڈا ہماری فوج کے خلاف کر رہی ہیں. تو اس میں جو عام شہری ہیں وہ کیسے کاؤنٹر کریں؟ دیکھیں وہ آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا میں دونوں امپیکٹ ہیں, پازیٹیو بھی ہے نیگیٹو بھی ہے, لیکن آج کل نیگیٹو زیادہ ہوتا جا رہا ہے. اور اسی کو جو صاحب ایک پورا پراپر ایک نیٹ ورک ہے اس کے پیچھے, وہ اسے پرولوگ اور اسی کو سسٹین آگے ایکسپینڈ کرتا جا رہا ہے. اس میں آپ کو یہ ہے کہ اس میں ایک تو اسے بالکل بلاک کرنا چاہیے اس میں پہلے, اور سیکنڈلی اسے پروموٹ نہیں کرنا چاہیے, اس میں وہ کرنا چاہیے اس میں. ٹھیک ہے, چلیں بہت شکریہ, تھینک یو. جی ناظرین,
जैसा कि आपने देखा कि बेशतर शहरियों का ये कहना है कि जो हुब्बुल वतनी के जज्बे के तहत जो आम शहरी हैं वो इन चीज़ों को अपने मस्बत रवैये से मुकम्मल तौर पे काउंटर कर सकते हैं। हमारे साथ रहिएगा, इसी वाले से हम दीगर शहरियों से बात करेंगे। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक और शहरी मौजूद हैं, इनसे हम बात करेंगे। अच्छा भाई, ये जो अपना इस वक्त ऑपरेशन जारी है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, मुल्क में जो हालिया दहशतगर्दी चल रही है, इसमें हमारी जो फ़ौज बरसरे पैकार है इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, उनके हक़ में या उनके हौसले बुलंद करने के लिए एक आम शहरी अपना कैसे रोल अदा कर सकता है? आम शहरी भाईजान, ये जो दहशतगर्दी चल रही है इसका तो मुकम्मल ख़ात्मा होना चाहिए। और ये हमारे नौजवानों के साथ, पाक आर्मी के साथ जो ये दहशतगर्दी करते हैं, हमला करते हैं, हमारे जवान शहीद होते हैं वतन के लिए, हम उनके साथ हैं, उनके शाना बशाना खड़े हैं। और ये बहुत गलत कर रहे हैं। हमारी पाक आर्मी को चाहिए कि इनको कैफरे करदार तक पहुँचाएँ और जड़ से ख़त्म करें, इनका खात्मा होना चाहिए। ठीक है। अच्छा, हम देखते हैं कि सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे कई लोग ना मनफी प्रोपोगंडा और झूठी खबरें फैलाते हैं, उनको कैसे हम रोक सकते हैं? ये इनको कोई ऐसा इक़दाम करेंगे जो इनके ख़िलाफ़ इनको प्रॉपर ख़त्म किया जाए और उनको गिरफ़्तार करके इनको भी कैफरे करदार तक पहुंचाया जाए, जो हमारी पाक आर्मी के ख़िलाफ़ हैं और हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ हैं जो लोग, ठीक है। उनको पकड़ा जाए, उनकी प्रॉपर जो है ना उनका सॉफ्टवेयर किया जाए। ठीक है। तो आप क्या समझते हैं कि जो फ़ौज कर रही है हमारे दिफा के लिए, वो ठीक इक़दाम है? बहुत बहुत अच्छा कर रही है, क्योंकि हमारी पाक आर्मी है, हमारी पुलिस है, हमारे इदारे हैं, हम उनके शाना बशाना करें और उनके लिए ही जो है ना हमारे लिए बहुत अच्छा है। हम रात को आराम से सोते हैं, वो हैं तो अगर वो ना हों तो हमारे मुल्क का बहुत बुरा हाल हो जाए। अच्छा, तो वो बहुत अच्छा कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, जैसा कि ये एक मज़दूर शहरी है, इसके मुताबिक जो फ़ौज बॉर्डरों पे खड़ी है, इस मुल्क की हिफाजत कर रही है, उसी वजह से रात को ये सुकून की नींद हम सो पाते हैं। हमारे साथ रहिएगा, इस पे मज़ीद शहरियों की आरा लेते हैं। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक और शहरी हैं, इनके ख़यालात जानेंगे। भाई अपना नाम बताइएगा। शकील अहमद नाम है। अच्छा शकील साहब, कैसे देख रहे हैं आप ये सारे सिनेरियो की अगर बात की जाए, इस वक्त जो दहशतगर्दी चल रही है उसके ख़िलाफ़ हमारी जो काउंटर करने के लिए हमारी फ़ौज बरसरे पैकार है, और हम देख रहे हैं कि किसी हद तक सोशल मीडिया पे मनफी प्रोपोगंडा किया जा रहा है, झूठी अफवाहें, खबरें फैलाई जा रही हैं, तो आप क्या समझते हैं बहैसियत एक ज़िम्मेदार शहरी हमें क्या किरदार अदा करना चाहिए अपना? देखें, जो इस वक्त दहशतगर्दी के मामलात हमारे मुल्क के अंदर चल रहे हैं, इसमें जो हमारी आर्मी का रोल है, नो डाउट कि वो उसी की वजह से हम जो इस वक्त पीस हमारे मुल्क के अंदर है, कुछ लोग कुछ इलाके जो मतलब आप समझें कि पीसफुल हैं, तो वो आर्मी ही की वजह से, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की वजह से हैं। तो जो इस तरह के जो एरियाज़ हैं जहाँ पे दहशतगर्दी के मामलात हो रहे हैं, जैसे बलूचिस्तान के मामलात हैं, तो वहाँ पे हमारी फोर्सेस जो काम कर रही हैं, नो डाउट वो अप्रिशिएटेबल हैं। और वहाँ पे जो लोकल लोग हैं उनको इसमें आर्मी का साथ भी देना चाहिए, और जो बज़ाते ख़ुद इंडिविजुअली एक शहरी होने के नाते से जो इस तरह के अनासर हैं उनको हाईलाइट करना चाहिए और उनको मतलब अदारों के साथ तावन करना चाहिए। ठीक है, मैं तो ये कहता हूँ। अच्छा, बहैसियत ज़िम्मेदार शहरी, अब सोशल मीडिया पे जिस तरह अफवाहें गर्दिश करती हैं, झूठी खबरें फैलाई जाती हैं, फ़ौज के ख़िलाफ़ मनफी प्रोपोगंडा किया जाता है, कुछ जमातें भी करती हैं, तो उसको हम कैसे काउंटर कर सकते हैं ज़िम्मेदार शहरी होने के? देखें, जो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे, हर बंदे के पास आजकल ना मोबाइल है, ऐसे ही है, और इंटरनेट की सहूलत उसके पास मौजूद है, और हर बंदे के जो ज़हनी कैफियत है वो मुख्तलिफ होती है। अब इसमें कुछ ऐसे शरपसंद लोग होते हैं जो मुख्तलिफ हमारी फोर्सेस के ख़िलाफ़ या आर्मी के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करके लोगों को मिसगाइड करते हैं। तो इनको बेसिकली जो हमारे जो टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी है या फिर जो हमारे रेलिवेंट अदारे हैं, इन लोगों की रोकथाम के लिए ना, इन चीज़ों की रोकथाम के लिए इन लोगों को थोड़ा सा मतलब इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, जो गलत प्रोपेगेंडा और आर्मी के ख़िलाफ़ जो मामलात कर रहे हैं, जो बातचीत हो रही है। अच्छा, इस वक्त जो मिली यकजहती का जज्बे के तहत हम जो आम शहरी हैं
اس کے علاوہ اور وہ کیا کر سکتے ہیں، یعنی کہ اپنی فورسز کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے؟ دیکھیں، فورسز کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے جو شہری ہیں وہ یہی کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی فوج کے ساتھ تو ہیں، اپنے ملک کے ساتھ بھی مخلص ہیں، اپنے حب الوطنی لوگوں کے اندر ہے. کوئی بھی علاقہ، کوئی بھی ایریا پاکستان کا ہے، کوئی بھی شہری یہ نہیں چاہتا کہ وہاں پہ ڈیسٹیبل ہو، وہاں پہ دہشت گردی کے معاملات ہوں. پیسفل، ہر بندہ پیس چاہتا ہے. تو بذات خود ایک کاروباری بندہ ہونے کے ناطے سے میں یہ آپ کو عرض کروں کہ کاروباری حضرات جتنے بھی کاروبار ہیں، اس ڈیسٹیبلائز سچویشن کے اندر سب سے زیادہ متاثر اگر بندہ ہوتا ہے تو وہ کاروباری بندہ ہوتا ہے. تو اس میں الٹیمیٹلی یہی ہے کہ اپنی فورسز کا ساتھ دیں. سوشل میڈیا کے اوپر جو افواہیں یا جھوٹی خبریں یا جھوٹے اس طرح کے معاملات جو چل رہے ہیں ان کو کبھی بھی سپورٹ نہ کریں، نہ ہی ان کو شیئر کریں، نہ ہی اس طرح کے کسی پلیٹ فارم کا حصہ ہوں. تو ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے سے تو ہم یہی رول پلے کر سکتے ہیں، باقی اپنی آرمی کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. جی ناظرین، جیسا کہ ملک میں حالیہ دہشت گردی کے خلاف نہ صرف سیکورٹی فورسز کی ذمہ داری ہے بلکہ عوام کی بھی اس میں ذمہ داری ہے کہ فوج کے شانہ بشانہ نہ صرف کھڑے ہوں بلکہ ہر محاذ پر اپنی فوج کے حوصلے بلند کرنے کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کریں. ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے، ان کے خیالات جانیں گے. اچھا سر جی، گڈ نیم؟ جی علی نام ہے سر میرا. اچھا علی صاحب، یہ بتائیں، ابھی جس طرح دہشت گردی کا جو سلسلہ چل رہا ہے پاکستان میں، اور اس میں ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں وہ برسر پیکار ہیں ان کے خلاف، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو عام عوام ہے وہ کس حد تک اپنا کردار اور کیسے نبھا سکتی ہیں؟ سر بات یہ ہے کہ سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ جو کردار ادا کر رہی ہیں وہ بہت اچھا کردار ادا کر رہی ہیں. میرے تو خیال سے زیادہ بہتر ادا کرنا اور چاہیے ان کو، کیونکہ بات یہ کہ ملک ہیں تو ہم لوگ ہیں، ملک نہیں تو کچھ بھی نہیں. اگر یہ سیکورٹی فورسز نہ ہوتی تو ہم باقی جو ملکوں کے اندر حالات ہو رہے ہیں ہم شاید اس سے بھی بدتر حالات میں ہوتے ہیں. ہمارے ہمسائے ملکوں میں افغانستان ہے، اس کو دیکھ لیں، اس کے ساتھ اور ملک ہیں ان کو دیکھ لیں، وہاں پہ کیا حالات ہیں. صرف ان کے پاس ایک فوج نہیں ہے، ہمارے پاس الحمدللہ. آپ کی بات میں یہی سے کاٹ رہا ہوں، بات آپ والی کہ جس طرح اب دنیا میں کئی ترقی یافتہ ملک ہیں، گلف کنٹریز دیکھ لیں، بے تحاشا دولت، ترقی یافتہ ممالک، لیکن فوج کی کمی ان کو بھی محسوس ہوتی ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے کہ فوج نہیں ہوگی تو آپ کا کون دفاع کرے گا؟ آپ کسی دوسرے کے کندھے پہ رکھ کے تو بندوق نہیں چلا سکتے. آپ کو اپنا دفاع خود کرنا ہے. اگر آپ خود نہیں کر سکتے، لوگوں کے اوپر آپ انحصار کریں گے تو آپ کی کوئی حفاظت نہیں کرے گا. ہر بندہ اپنے جیب کی طرف دیکھے گا کہ مجھے کتنے پیسے مل رہے ہیں، اور آپ کے پاس پیسہ ہے، وہ لے رہے ہیں آپ سے پیسہ. ٹھیک ہے، ہمارے ملک کے اندر الحمدللہ اللہ نے ایک فوج دی ہے، ایک ادارہ دیا ہے جو اپنا کام بخوبی جانتا بھی ہے اور نبھا بھی رہا ہے. ابھی تھوڑے عرصہ پہلے ہماری انڈیا کے ساتھ ایک جنگ ہوئی تھی تھوڑی سی، اس کے اندر انڈیا کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. اس کے بعد امریکہ بھی پتہ چل گیا، باقی جو ہمارے دشمن ان کو بھی پتہ چل گیا کہ ہم کہاں تک ہیں اور کہاں تک جا سکتے ہیں. اس لیے وہ لوگ بھی ایک قدم پیچھے ہٹ گئے. اب وہ فرنٹ پہ آنے کے بجائے ہمارے ملک کے اندر دہشت گردی کریٹ کر رہے ہیں. کبھی کشمیر کے اندر مسئلہ ڈال دیتے ہیں، کبھی بلوچستان میں، کبھی خیبر پختونخوا میں. تو اب یہ ساری چیزیں کچھ انڈیا کرتا ہے، کچھ اور ممالک ہیں وہ کر رہے ہیں. سب اس چیز پہ کہ پاکستان ترقی نہ کر سکے، اس کی یہ فوج، اس کا ادارہ وہ کمزور ہو. اور عوام اس ٹائم پہ اگر ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی تو کون کھڑا ہو؟ باہر سے تو کوئی نہیں آئے گا کھڑا ہونے کے لیے. اور یہ فوج ہے کون؟ میرے بھائی، میرے رشتہ دار، میرے چاچے مامے وہاں پہ بھرتی ہوئے ہیں. انہوں نے اس ملک کا دفاع کرنا ہے. باہر سے تو کوئی نہیں آتا، سارے پاکستانی ہیں جو وہاں پہ آتے ہیں. ان کی جو ڈیول نیشنلٹیز کوئی نہیں ہوتی کہ وہ آج ادھر ہیں تو کل کہیں اور چلے جائیں گے. گولی چلنی تو سب سے پہلے انہوں نے سینہ اپنا پیش کرنا ہے. اچھا آپ یہ بتائیں کہ جو خاص کر کے ہمارے شہداء ہیں یا ہمارے غازی ہیں، ان کی جو قربانیاں ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں آپ کہ ان کو جو خراج عقیدت کس طرح جو عوام کو پیش کرنے چاہیے، ان کو جو لازوال قربانیاں ہیں؟ سر بات یہ ہے کہ جو شہداء ہیں، جو نہ صرف فوج بلکہ پولیس کے ادارے اور جو مختلف لوگ شہید ہو جاتے ہیں، تمام سیکورٹی فورسز میں، وہ ان کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہے کہ ہم کہاں تک ان کی ہم کر سکتے ہیں. کیونکہ ایک جان ہے، وہ چلی جائے، اس کے پیچھے بیوی بچے، ان کے ساتھ جو لاس ہوتا ہے، صرف پیسہ تو سب کچھ پورا نہیں کر سکتا. آپ اپنے بیٹے بھائیوں کو بھیج سکتے فوج میں، جا کے گولیاں کھائیں، کوئی بھی نہیں بھیجتا. جو جاتے ہیں وہ کسی ذمہ داری کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں، یہ سوچ کے جا رہے ہوتے ہیں ہم نے اس ملک کا دفاع کرنا ہے. ایک جذبہ ہوتا ہے ان کے اندر کہ ہم نے اس ملک کا دفاع کرنا ہے. ہم دفاع کریں گے، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے تو دنیا بھی ہماری عزت کرے گی. اگر ہم پیچھے ہٹ جائیں گے تو کون ہماری عزت کرے گا؟ اور ہمیں بڑھ چڑھ کے اس کے اندر حصہ لینا چاہیے، اور اپنے شہداء کے اندر جو شہید ہو گئے ہیں ان کے بیوی بچوں اور ان کا ہمیں
खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि उन्होंने हमारे लिए, इस मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान की। अच्छा ये बताएं कि जो ख़ास करके सोशल मीडिया की अगर बात की जाए, सोशल मीडिया पे हम देखते हैं एक मनफी प्रोपोगंडा तवातर से सिलसिला चला आ रहा है, तो उसमें जो आम शहरी हैं वो क्या किरदार अदा करें कि उसको काउंटर कर सकें हम? सर बात ये है कि जो ये गलत प्रोपेगेंडा चला रही है, अब आपको पता है कि टेक्नोलॉजी सबसे ज़्यादा इसराइल के पास है, अमेरिका के पास है, इंडिया के पास है, जो ये चीज़ें लेके चल रहे हैं। अगर आप उस चीज़ को काउंटर करना चाहिए तो हमारे मुल्क के अंदर जो लोग ये यूज़ कर रहे हैं उनको इस चीज़ की ज़िम्मेदारी का एहसास होना चाहिए कि हमें मिल के उस चीज़ का जवाब देना चाहिए। अच्छा, अगर हम मिल के उसका जवाब नहीं देंगे तो दुश्मन तो ऐसी बातें करेगा ही। तो आवाम को क्या किरदार, यानी किस तरह वो हमें काउंटर उसको कर? शिट कॉल देनी चाहिए कि वो इस चीज़ को ख़त्म करें और जो हकीकत है और जो सच्चाई है वो आगे बयान करें। मैं जानबूझ के अपने बच्चे को कैसे भेजूंगा कि हाँ जनाब ऐसी जगह पे जाए जहाँ पे उसको मरना है? मगर कोई एक जज्बा होगा, कोई चीज़ होगी कि तब भी हम किसी चीज़ की हिफाजत करेंगे। आज अगर हम अपने बॉर्डर्स की हिफाजत नहीं कर सकते तो कल वो हमारे घरों में होंगे, तो हम घरों की हिफाजत कैसे करेंगे फिर? तो इसी वजह से हम जब अपने घरों की हिफाजत करें तो इसी तरह हमें सोशल मीडिया, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी वॉर है, सोशल मीडिया के अंदर मामलात हैं, तो उसके अंदर हमें भी अपने बयान देना चाहिए कि फ़ौज के हक़ के अंदर, उन सिक्योरिटी फोर्सेस के हक़ के अंदर जो उन्होंने हमारे लिए कुर्बानियाँ दी हैं। पाकिस्तान ने अभी एक फ़ाइनल डेडलाइन दी हुई है वज़ारत दाखिला की जानिब से, जो पाकिस्तान में मुकीम अफ़गानी गैर कानूनी तौर पर रहाइश पजीर हैं उनको मुकम्मल तौर पे उनको यहाँ बाइज़्ज़त तरीके से उनको उनके मुल्क वापस भेजा जा रहा है। बात ये कि पूरी दुनिया में आपको कोई नहीं रखता बगैर वीज़े के। आप किसी दुनिया के मुल्क के अंदर अगर बगैर वीज़े के नहीं रह सकते, छुप छुप के रह सकते, ठीक है? तो आप किसी दूसरे को कैसे इजाज़त देते हैं कि आप हमारे मुल्क के अंदर आएँ और आज़ादाना घूमें, जो मर्ज़ी करें? ऐसा नहीं हो सकता। और इस तरह की कार्रवाइयों में भी सहूलतकारी का रोल अदा करें। सर बात ये है कि आप अनरजिस्टर्ड है, आपका कोई डेटा नहीं है हमारे पास, तो आप जो मर्ज़ी करेंगे हमें कैसे पता चलेगा? तो इसी वजह से इन लोगों को हम लोग बाहर अपने मुल्क में वापस भेज रहे हैं जो वहाँ से आए हैं। पहली बात है वो आए गलत है, चलो आ गए हैं, अब जो वापस भेज रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। उनको पीछे से देखना चाहिए कौन उनकी पहली नस्लें आई थी, उनके बाद आगे कहाँ तक पहुँची, उन सबको वापस भेजना चाहिए ताकि इस मुल्क के अंदर अमन हो, सुकून हो। ठीक है, क्योंकि ये आए थे तो इस मुल्क में क्लैशनकोफ कल्चर आया, ये आए थे तो हेरोइन कल्चर आया, यहाँ पे डकैतियाँ इनके आने के बाद शुरू हुई। तो आज का जो सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले होते हैं तो ज़्यादातर वही लोग हैं जो हमारे अंदर पल के, हमारे अंदर ही पैदा हुए और हमारे ही खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं। ठीक है, चलें, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक और शहरी हैं, इनसे बात करते हैं। अच्छा भाई, क्या कहना चाहेंगे पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है, इसके पीछे जिस तरह इन भाई ने बात की कि इसके पीछे इंडिया है, इसराइल है और अफ़गानिस्तान बराह रास्त इस्तेमाल हो रहा है, तो आप क्या समझते हैं, जो आप आम शहरी हैं, हमें क्या रोल अदा करना चाहिए कि हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके हौसले बुलंद हों? जी बिल्कुल जी, हमें अपनी फ़ौज के साथ खड़ा होना चाहिए और उनको सपोर्ट करनी चाहिए और इस तरह की कोई भी मामलात नहीं होने चाहिए जिसकी वजह से हम किसी प्रोपेगेंडे में आए। ठीक है। अच्छा, सोशल मीडिया पे जो प्रोपोगंडा हो रहा है, मनफी, झूठा, मतलब तस्दीक के बगैर खबरें लगाई जा रही हैं सोशल मीडिया पे, झूठी खबरें, तो उसको कैसे काउंटर करे एक आम शहरी? उसको एक आम शहरी इसी तरह तस्दीक किए बगैर ना उसको सपोर्ट करे। ठीक है, पहले ख़बर की तस्दीक होनी चाहिए और इस तरह के प्रोपेगेंडे में शामिल नहीं होना चाहिए ताकि किसी भी बैरूनी खदशात जो हमें लाहक हैं उनसे हम बचा जा सके। ठीक है। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक और शहरी हैं, इनसे हम बात करेंगे। भाई नाम बताइएगा अपना? मेरा नाम असगर है जी। अच्छा असगर साहब, जो इस वक्त पाकिस्तान में दहशतगर्दी की लहर है तो उसके ख़िलाफ़ जो हमारी फोर्सेस बरसरे बेकार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमें कामयाबियाँ भी हो रही हैं, लेकिन दुश्मन ज़ाहिर है उनके दुश्मन के इरादे नापाक हैं और उम्मीद है कि हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनका मुकम्मल तौर पे ख़ात्मा करेंगी। उसके लिए ज़रूरी है जो आम आवाम है वो भी अपना एक किरदार अदा करे। तो आप क्या समझते हैं कि आवाम को क्या करना चाहिए? जी, अवाम तो सबसे ज़रूरी है ना जी। जब तक अवाम फ़ौज के साथ नहीं खड़ी होगी तो फ़ौज अकेली तो नहीं लड़ सकती ना। तो दुनिया में आप किसी भी जगह देख लें, फ़ौज के साथ अवाम का मुंसलिक होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, उशाना बिशाना खड़ी होगी, उनको हर किस्म की सपोर्ट होगी, यकीन दहानी होगी कि हाँ जी ये लोग हमारे साथ हैं, तब फ़ौज लड़ सकती है। अकेला कोई भी बंदा दुनिया में नहीं लड़ सकता। और फ़ौज जो हमारे मुल्क के लिए काम कर रही है वो बहुत अच्छा काम कर रही है, दहशतगर्दी का ख़ात्मा कर रही है, जो हमारे मुल्क में
افغانستان سے, انڈیا سے یا دوسرے ملکوں سے جو لوگ آ کے یہاں لڑائی کر رہے ہیں ان کو ختم کر رہی ہے, امن کا قائم کر رہی ہے, نو گو ایریاز ختم ہو رہے ہیں. یہ بہت ضروری ہے اور ہمیں ہر ٹائم اپنی فوج, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا ساتھ دینا چاہیے اور ہمیں ہر وقت ان کے ہر قسم کے جو بھی وہ فیصلے کرتے ہیں ان کو ہمیں خیر مقدم کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں, خاص کر کے چلیں ایک عام عوام ہے یا عام شہری ہے, وہ بارڈر پہ جا کے تو نہیں لڑ سکتا, لیکن وہ اپنا رول ادا کر سکتا ہے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے. خاص کر کے جو سوشل میڈیا پہ اس وقت جو منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس کو کچلنے کے لیے سر یہ منفی پروپیگنڈا جو فیس بک, ٹویٹر, جو آپ کے ہیں آن لائن پلیٹ فارم, اس کے اوپر تو سارے جو ملک سے باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ صرف وہ اپنے ڈالروں کے, اپنے ویورشپ کے لیے, اس کام کے لیے سے بیٹھے ہوئے ہیں. اصل حقائق تو گراؤنڈ کے اوپر جو بندہ جس جگہ موجود ہے, جس ملک میں موجود ہے, وہ چیزیں وہ دیکھ رہا ہے. باہر بیٹھے ہوئے شخص کو کیا پتا کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے اور گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہے. وہ تو بس بیٹھا ہے سنی سنائی کہانیوں کے اوپر باتیں کر رہا ہے, جس کو کوئی علم ہی نہیں ہے کہ فوج کس حد تک ہمارا ساتھ دے رہی ہے اور ہم کس دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں اور وہ ہمیں وہاں سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. باہر بیٹھے کو کیا پتا, وہ تو اپنے کام میں لگا ہوا ہے, ڈالر کما رہا ہے اور غریب آدمی یہاں مر رہا ہے. تو پھر بھی اگر ہمارے جو بیوقوف لوگ جو سوشل میڈیا کو سچ سمجھ کے اس پہ چلنا شروع کر دیتے ہیں, عقل کے ناخون لینے چاہیے ان لوگوں کو. تو آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ فوج ہے تو ہم سکون سے بالکل زندگی جی, ان گزار کے رہے ہیں. بغیر تو ہم کچھ بھی نہیں ہے جی. فوج ہے تو ہم ہیں, اگر فوج نہیں ہوگی تو اس ملک کو تو نوچ کھائیں گے دوسرے ممالک والے. خاص طور ہمارے ساتھ جو انڈیا بیٹھا ہے, افغانستان بیٹھا ہے, اور جو یہاں پہ پراکسیز چل رہی ہیں وہ تو ہمیں کھا جائیں گے, ایک دن بھی ہمیں نہیں چلنے دیں گے. تو سب سے اچھی چیز ہی یہی ہے کہ فوج ہمارے ساتھ ہے اور ہم اس ملک کا حصہ ہیں. جو ہمارے سپہ سالار جو ہیں وہ حافظ قرآن ہے. اس سے بڑی بات ہمارے لیے اور کیا ہوگی. آج جتنے بھی مسلم ممالک ہیں وہ ہمارے سپہ سالار کی تعریفیں کرتے تھک نہیں رہے ہیں. سعودی عرب ہو گیا, قطر ہو گیا, عمان ہو گیا, ان کی تعریفیں ہی ختم نہیں ہوتی. ہمارے سپہ سالار نے جو اقدام کیا ہے ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ہمارے سپہ سالار جو ہیں وہ آج پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. بہت شکریہ جی. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا, جو عام عوام ہے ان کے نزدیک جس ملک کی جو افواج ہے اگر وہ کمزور ہو تو ان ملکوں کا نام دنیا سے مٹ جاتا ہے. اور یہی مسلمہ حقیقت بھی ہے کہ پاکستانی جو افواج ہے انہوں نے دنیا میں اپنا لوہو منوایا, اپنی بہادری جو جرت ہے اس کو دکھایا. اور خاص کر کے انڈیا کے ساتھ ہماری جو شارٹ سی ایک جنگ ہوئی چند روزہ, اس میں پاکستانی جو افواج ہے اس نے نہ صرف انڈیا کو شکست دی بلکہ پوری دنیا میں آج پاکستان کو اچھے الفاظ میں یاد کیا جا رہا ہے کہ پاکستانی مسلح افواج دنیا کی بہترین افواج میں سے نمبر 1 اگر کہی جائے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو ناظرین, آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.